बिस्मिल्लाहिर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मछली पानी में क्यों रहती है? मछली के मुंह में जुबान क्यों नहीं होती? मछली ज़िबा नहीं की जाती, फिर यह हलाल कैसे होती है? हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने मछली के हवाले से क्या इरशाद फरमाया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको मछलियों के मुतालिक हैरान कुन हकायक बताएंगे। नाजरीन, मछलियां आबी जानवर हैं जिन्हें सर्द खून वाला जानवर भी कहा जाता है। छिलकों से ढका हुआ जिस्म और पानी में तैरने के लिए बने खुसूसी पर और गुलफड़ों से लेस मछलियां खुले समंदर, ताजे पानी, दरियाओं, झीलों से लेकर पहाड़ी झरनों, समंदर की अथाह गहराइयों में पाई जाती हैं। मछली दुनिया भर में इंसानों की समंदरी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरा करने के लिए निहायत अहम गिरदानी जाती है। खा वो समंदरों या खुले आबी मकामात से शिकार की जाए या उनकी परवरिश इंसान के बनाए हुए माही खानों में की जाए। नाजरीन, मारूफ किताब मुकाशिफतुल कुलूब के सफ़ा नंबर 159 में लिखा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम जानवरों के मुंह में जुबान रखी है, मगर वाहिद मछली है जिसके मुंह में जुबान नहीं रखी गई। मछली के मुंह में जुबान न होने की वजह यह है कि अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया, तो उस मौका पर इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया। तो उस मौका पर अल्लाह ताला ने उसे मस्ख शुदा सूरत में जमीन पर फेंक दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, व इज़ क़ुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व कान मिनल काफिरीन। नाज़रीन, इब्लीस समंदरों की तरफ निकल गया जहां उसकी सबसे पहले मुलाकात मछली से हुई। शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का किस्सा मछली को सुनाया और कहा कि आदम समंदर और दरियाओं का शिकार करेगा और मछलियों को अपनी खुराक बनाएगा। जिस पर मछली ने तमाम दरियाई जानवरों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की कहानी सुनाई। मछली को यह कहानी सुनाने की वजह से जुबान जैसी नेमत से रब कदीर ने महरूम कर दिया। एक दिन एक शख्स हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की खिदमत में हाजिर हुआ और पूछने लगा कि हर जानवर के मुंह में जुबान होती है, मगर मछली के मुंह में जुबान क्यों नहीं होती? और मजीद ये कि मछली सिर्फ पानी में ही क्यों रहती है? हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मछली के मुंह में जुबान भी दी थी और इसको ये ताकत भी दी थी कि खुश्की पर चल सके, मगर अफसोस कि इसने खुद पर जुल्म किया और अल्लाह की उन नेमतों से महरूम हो गई। वो शख्स कहने लगा कि कौन सा जुल्म? तो हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूंकी और यह हुक्म दिया कि हर फरिश्ता आदम को सजदा करे, तो तमाम फरिश्तों ने हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार कर दिया और कहने लगा कि मैं आदम से बेहतर हूं, और कहने लगा कि अल्लाह ने मुझे आग से पैदा किया और आदम को मिट्टी से, मैं क्यों सजदा करूं? अल्लाह की नाफरमानी का मुर्तकिब हुआ और यह कहने लगा कि मैं आदम से बेहतर हूं। उस जुर्म की पादाश में इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया और वो बदसूरत बनाकर जमीन पर गिरा दिया गया। इब्लीस हसद और नफरत के साथ चीखने लगा और सबको बताने लगा कि इंसान जमीन में सब पर जुल्म करेगा। उस वक्त मछलियां जमीन पर चला करती थी, इनके मुंह में जुबान भी हुआ करती थी। शैतान ने सबसे पहले मछलियों को भड़काया और कहा कि इंसान जब जमीन पर आएगा तो अपना पेट भरने के लिए तुम्हें जिंदा खंजर से काटेगा। मछली ने जब ये सुना तो समंदर में हर एक आबी जानवर को इंसान के खिलाफ भड़काने लगी। तो यूं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मछली के मुंह से जुबान को गायब करके उसके मुंह में मोबाल पैदा कर दिया। ये बात किताब मुकाशिफतुल कुलूब के सफ़ा नंबर 159 पर मौजूद है। यह हुक्म नाफिज कर दिया गया कि कोई भी इंसान तुम्हें
زندہ نہیں کاٹے گا، بلکہ تمہاری حد ہم نے پانی تک محدود کر دی ہے۔ تم جب بھی پانی سے باہر نکلو گی خود ہی تڑپنے لگو گی۔ اسی لیے مچھلیاں جب پانی سے جدا ہوتی ہیں تو تڑپنے لگتی ہیں اور ان کا سارا خون ان کے گلے میں آ کر اکٹھا ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مچھلی کو ذبح نہیں کیا جاتا۔ کسی بھی جانور کو ذبح کرنا اس لیے واجب ہے کہ جانور کا سارا خون گوشت سے الگ ہو کر بہہ جائے۔ اللہ رب العزت نے مچھلی پہ یہ قانون نافذ کر دیا کہ پانی سے جدا ہو کر تڑپنے لگتی ہے اور اس کا سارا خون اللہ کے حکم سے اس کے گلے میں آ کر جمع ہو جاتا ہے، اور اسی وجہ سے مچھلی کا گوشت خون سے پاک ہو جاتا ہے۔ احناف کے نزدیک سمندری مخلوقات میں سے صرف مچھلی کا کھانا حلال ہے۔ مچھلی کے علاوہ کسی اور سمندری جانور کا کھانا جائز نہیں ہے۔ پس سمندری مخلوقات میں سے صرف مچھلی حلال ہے، اور مچھلی کی انواع و اقسام میں مچھلی کے ماہرین کی رائے معتبر ہے کہ وہ مچھلی ہے یا نہیں۔ اہل لسان اور اہل لغت کے بعد آخری رائے ماہرین ہی دے سکتے ہیں، لہٰذا سمندری مخلوقات کی جو قسم اہل لغت اور ماہرین کے مطابق مچھلی کی قسم ٹھہرے گی صرف وہ حلال ہوگی، اور جو مچھلی کی اقسام میں سے نہیں ہوگی وہ حلال نہیں ہوگی۔ لہٰذا فقہ حنفی کے مطابق یہ سوال بنتا ہی نہیں کہ مچھلی کی کون سی قسمیں حرام ہیں۔ بہرحال اگر ماہرین کہیں کہ یہ مچھلی ہے تو وہ حلال ہے۔ بعض اوقات سمندر میں سانپ بھی موجود ہوتے ہیں جنہیں کچھ ماہرین مچھلی کہتے ہیں اور کچھ سانپ کہتے ہیں۔ ناظرین، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3329 میں یہ ذکر موجود ہے کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ کو جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے کی خبر ملی تو وہ آپ کی خدمت میں آئے اور کہا کہ میں آپ سے 3 چیزوں کے بارے میں پوچھوں گا جنہیں نبی کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ قیامت کی سب سے پہلی علامت کیا ہے؟ وہ کون سا کھانا ہے جو سب سے پہلے جنتیوں کو کھانے کے لیے دیا جائے گا؟ اور کس چیز کی وجہ سے بچہ اپنے باپ کے مشابہ ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل علیہ السلام نے ابھی مجھے آ کر اس کی خبر دی ہے۔ اس پر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ملائکہ میں تو یہی یہودیوں کے دشمن ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کی سب سے پہلی علامت ایک آگ کی صورت میں ظاہر ہوگی جو لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف ہانک کر لے جائے گی، اور سب سے پہلا کھانا جو اہل جنت کی دعوت کے لیے پیش کیا جائے گا وہ مچھلی کی کلیجی پر جو ٹکڑا لٹکا رہتا ہے وہ ہوگا۔ اور بچے کی مشابہت کا جہاں تک تعلق ہے تو جب مرد عورت کے قریب جاتا ہے اس وقت اگر مرد کی منی پہل کر جاتی ہے تو بچہ اسی کی شکل و صورت پر ہوتا ہے، اور اگر عورت پہل کر جائے تو بچہ عورت کی شکل و صورت پر ہوتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بول اٹھے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ناظرین، دین اسلام کے حوالے سے مچھلی انتہائی اہم جانور ہے جس کا اسلام کے کئی واقعات میں ذکر موجود ہے، جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے واقعہ میں بھی مچھلی کا ذکر ملتا ہے۔ اسی طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے بھی مچھلی کے واقعات موجود ہیں، اور اسی طرح نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک احادیث میں بھی مچھلی کا ذکر موجود ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔